मोहतरम हाजरीन व नाजरीन, मैं मोइनुद्दीन शाहीन, एसोसिएट प्रोफेसर शोबाई उर्दू, सम्राट पृथ्वीराज चौहान गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर, आपसे रूबरू हूँ। हाजरीन, आज हम हाली की अमली तनकीद पर गुफ्तगू करेंगे। हाली ने मुक़द्दिमाए शेर व शायरी में सबसे ज़्यादा निशानाए हदफ सिन्फ़ गज़ल को बनाया है। हालांकि हाली बज़ाते खुद भी गज़ल गो शायर थे। उम्दा किस्म की गज़लें उन्होंने तहरीर की, बल्कि यूँ कहिए तख्लीक़ की। उन गज़लियात में वो तमाम तर खूबियाँ मौजूद हैं जो हाली से पहले और हाली के मासरीन के यहाँ मौजूद थी। हाली ने दरअसल जदीद नज़्म और मसनवी जैसी असनाफ को पसंद किया, उनको तरजीह दी, गज़ल पर उनको मुक़द्दम ठहराया और ख़ुद भी जदीद नज़्म कहकर मुख्तसर मसनवियाँ कहकर इस किस्म की तख्लीक़ात में तासुब व इंसाफ, चुप की दाद, मिट्टी का दिया, बरखारुत, मुनाजाती बेवा और न जाने कौन कौन सी नज़में शामिल थी। लेकिन गज़ल हमेशा उनका निशानाए हदफ रही। वो ये कहते हैं कि गज़ल माना कि एक ऐसी सिन्फ़ सुखन है जिसमें कोई भी नौवारिद अपनी शेर गोई का आगाज़ करता है, लेकिन ये गज़ल फ़ारसी की खोशाची होने के सबब फ़ारसी शायरी की खूबियों के साथ साथ कुछ कमज़ोरियों को भी अपने साथ लेकर आई है। हाली कहते हैं कि गज़ल का शायर कोल्हू का बैल है। जिस तरह से एक कोल्हू का बैल किसी एक खूंटे के गिर्द चक्कर लगाता है, गर्दिश करता है, वैसे ही उर्दू का शायर हुस्न, इश्क, लैला, मजनू, शीरीं, फरहाद, हीर, रांझा, हिजरो, विसाल, गुलो, बुलबुल, शमाओ, परवाना, इश्क, मोहब्बत, हुस्न, इश्क वगैरह वगैरह, बस यही मौज़ूआत उसके रहे हैं। इसीलिए हाली का एक क़ता, बल्कि ये कहिए हाली की मुसद्दस की 6 मिसरे आपके सामने पेश कर रहा हूँ। ये मैंने पिछले दूसरे लेक्चर्स में भी पेश किए थे, लेकिन यहाँ इनका पेश करना बहुत ज़रूरी है। कहते हैं कि बुरा शेर कहने की अगर कुछ सज़ा है, अब बस झूठ बकना अगर ना रवा है, तो वो महकमा जिसका काजी खुदा है, मुकर्रर जहाँ नेको बद की सज़ा है, गुनाहगार वहाँ छूट जाएंगे सारे, जहन्नम को भर देंगे शायर हमारे। इस तरह के उन्होंने बयानात पेश किए। हाली गज़ल के बारे में एक जगह और कहते हैं, गज़ल और क़साइद के नापाक दफ्तर उफूनत में संडास से जो है बदतर। इससे सख्त तनकीद भला गज़ल की और क्या हो सकती है। हाली कहते थे कि अब मकसदी शायरी का ज़माना है, ख़याली दुनिया में हम बहुत जी लिए, शायरी का रिश्ता ज़िंदगी से जुड़ना चाहिए और गज़ल के रिवायती या मुरव्वजा मौज़ूआत की अब ज़रूरत नहीं है। अब हमें अपनी शायरी को नया मोड़ देना होगा, नए रंगो आहंग से हम कनार करना होगा और नए रंगो आहंग से वाबस्तगी
ہماری غزل کو معراج عطا فرمائے گی، ہماری نظم کو معراج عطا فرمائے گی، ہماری مثنویوں کو معراج عطا فرمائے گی۔ غزل قابل اصلاح صنف سخن ہے، حالی کا یہ مقصد۔ اور کبھی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ غزل ہٹی جانی چاہیے، غزل کی گردن مار دینی چاہیے بے تکلف، غزل کی کوئی ضرورت نہیں۔ عملی تنقید کے تحت انہوں نے کہا جو لفظیات استعمال ہو رہی ہیں، جو اصطلاحات کا استعمال شاعر کر رہے ہیں، وہ سب کے سب فارسی سے مستعار لیے ہوئے ہیں۔ حالانکہ کچھ شاعروں نے اس میں تبدیلی بھی کی، اور کچھ نے تبدیلی تب کی جب انہوں نے مقدمہ شعر و شاعری کا مطالعہ و مشاہدہ کیا، حالی کے بیانات کا خیر مقدم کیا۔ لیکن کچھ ایک نے کہا نہیں، ہم حالی کے بیان سے متفق نہیں ہیں۔ یہ حالی کا بیان ہو سکتا ہے، ان کا نظریہ ہو سکتا ہے کہ غزل ایسی ہے، غزل ویسی ہے، غزل میں یہ کمی ہے، غزل میں وہ کمی ہے، لیکن ہم یہ مانتے ہیں کہ پوری دنیا میں اگر اردو شاعری مشہور ہے تو وہ غزل کی بدولت ہے، یا غزل گو شعراء کی بدولت ہے۔ یعنی تنقید کی بھی تنقید کی جاتی ہے، لیکن یہ کیا کم ہے کہ حالی وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے ہمیں سوچنے پر مجبور کیا، ہماری فکر رسا کو وہ فلک عطا فرمایا کہ ہم سوچیں، اصلاح کریں، اور یہ بھی احتساب کریں کہ کیا حالی نے کچھ غلط کہا۔ جب مقدمہ شعر و شاعری منظر عام پہ آئی تو کئی اساتذہ نے اعتراضات کی۔ یہ غالب کا شاگرد ہے، وہ غالب جو اپنی غزل گوئی کے سبب پوری دنیا میں مشہور و معروف ہیں، اور نہ جانے کیسے کیسے انہوں نے باتیں کہی۔ مسدس جیسی صنف حالی نے تخلیق کی، مسدس مد و جزر اسلام، انہوں نے کہا یہ مسدس بھی لکھیے آپ، نظم میں بھی حیت کے تجربات کیجئے، بہت گنجائش ہے نظم میں، مثنویات میں، تو کیوں ہم صرف اور صرف غزل کا دامن پکڑے ہوئے ہیں؟ بہرحال حالی نے اپنے طور پر جو نتائج غزل کے تعلق سے اخذ کیے تھے ان کی اہمیت مسلم ہے۔